अस्सलाम वालेकुम 9th क्लास। बेटा आज हम हदीस नंबर 10 करेंगे। ये आपके सिलेबस की लास्ट हदीस है। पेज नंबर 52 पे आइए, हदीस नंबर 10। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। इन्ना अकमलल मुमिनीना ईमानन ahsanuhum खुलुकन। इन्ना यकीनन या बेशक अकमला कामिल तरीन अल मुमिनीना मोमिनीन में से ईमानन ईमान के लिहाज से अहसनुहुम जो उनमें से सबसे अच्छा है, खुलुकन इखलाक के लिहाज से। अब आप हमारा तर्जुमा देखें, इन्ना अकमल अल मुमिनीना ईमानन अहसनुहुम खुलुकन। यकीनन मोमनों में से कामिल तरीन ईमान वाला वो है जो उनमें से इखलाक के लिहाज से सबसे अच्छा है। फिर देखें, इन्ना अकमल अल मुमिनीना ईमानन ahsanuhum खुलुकन। यकीनन मोमनों में से कामिल तरीन ईमान वाला वो है जो उनमें इखलाक के लिहाज से सबसे अच्छा है। ये है हदीस नंबर 10 का तर्जमा। तो अब देखते हैं इसकी तशरीह। इंसानी शख्सियत की असल तस्वीर एक आईना भी इतनी साफ पेश नहीं कर सकता जितना उसका इखलाक। यानी इखलाक से पता चलता है कि इंसान की असल शख्सियत क्या है। आईने में तो सिर्फ उसका एक ज़ाहरी शख्सियत ही नजर आती है, लेकिन उसकी असल शख्सियत क्या है वो उसके इखलाक से अंदाजा हो सकता है। जब एक इंसान दूसरे से मामलात के दौरान हुस्न खुलक से पेश आता है तो उसकी शख्सियत का ज़ाहिर और बातिन मुकम्मल तौर पर वाज़ेह हो जाता है। बातिन में जो उसके अंदर छुपा हुआ है, यानी आईना तो सिर्फ उसका ज़ाहरी शक्ल सूरत को ही जाहिर करेगा, लेकिन इखलाक क्या है, वो उस इंसान की शख्सियत का ज़ाहिर व बातिन मुकम्मल तौर पर वाज़ेह कर देता है। यानी इखलाक से पता चलता है कि इंसान हकीकत में क्या है। हुस्न खुलक ही ऐसा अमल है जिससे आपस की नफरतों को ना सिर्फ मोहब्बतों में बदला जा सकता है बल्कि दुश्मनों के दिल में भी घर किया जा सकता है। हुस्न खुलक यानी अच्छा इखलाक ही एक ऐसा अमल है जिससे हम आपस की नफरतों को ना सिर्फ मोहब्बत में तब्दील कर सकते हैं बल्कि दुश्मनों के दिलों में भी घर कर सकते हैं। हुस्न इखलाक के बारे में प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा तुम में से मुझे ज्यादा महबूब वो है जिनके तुम में से सबसे अच्छे इखलाक हैं। ये हदीस मुबारका है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे महबूब कौन है, जिसके इखलाक अच्छे हैं। इसी तरह एक और जगह प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह हदीस मुबारका है, आदमी अपने अच्छे इखलाक की वजह से उन लोगों का मर्तबा पा लेता है जो रातों को इबादत करते हैं और दिन को रोजे रखते हैं। जो शख्स दिन को इबादत करता है और दिन को रोजे रखता है और रातों को इबादत करता है, तो एक इंसान अपने अच्छे इखलाक की वजह से उसके मुकाम को जा पहुंचता है। ये अच्छा इखलाक इंसान की इबादत में उसके लिए मददगार साबित होता है, उसको आला मुकाम तक पहुंचाने में उसके लिए मददगार है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत हक के दौरान आमतौर पर और तमाम उम्र और मक्की जिंदगी में खास तौर पर सिर्फ हुस्न खुलक के हथियार से ही बड़े बड़े दुश्मन को ज़ेर किया। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहतरीन हुस्न इखलाक था जिससे मुतासर होकर लोग दायरा इस्लाम में दाखिल होते गए और सारी जिंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन हुस्न इखलाक का मुजाहरा किया। अल्लाह ताला का फरमान है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमा रही हैं पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। और ये हकीकत है कि आपकी रहमत और आपके हुस्न सलूक की वजह से लोग इस कदर मुतासिर हुए कि कफार भी आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम की तरफ माइल होते गए और
پھر جوک در جوک اسلام میں دائرہ اسلام میں داخل ہوتے گئے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ، بس یہ اللہ کی رحمت ہے، لن تعالیٰ کہ آپ ان کے لیے نرم دل ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حسن اخلاق کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ آپ اللہ کی رحمت سے ان کے لیے نرم دل ہو گئے، اور آگے آیت اس طرح سے وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ سخت دل ہوتے تو یقیناً لوگ آپ کے پاس سے بھاگ جاتے۔ یعنی اللہ نے اپنی رحمت سے آپ کو تمام لوگوں کے لیے نرم دل بنایا تھا۔ ویسے تو حسن خلق نہ صرف مسلمانوں کو بلکہ تمام انسانوں کو اپنانا چاہیے۔ یعنی حسن خلق ایک ایسا عمل ہے جو تمام لوگوں کو اپنانا چاہیے، لیکن چونکہ ہم مسلمان ہیں، اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار ہیں، لہٰذا مسلمانوں کو حسن خلق کو اپنانا بہت ضروری ہے۔ مسلمانوں کا یہ زیور ہے، ان کی خوبصورتی ہے کہ وہ حسن خلق کو اپنائیں۔ مگر مسلمانوں کے لیے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسن خلق کو ایمان کی تکمیل کا پیمانہ قرار دیا ہے۔ یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ایک مسلمان کا ایمان تب مکمل ہوگا اگر اس میں حسن خلق کی صفات پائی جائیں گی۔ حسن خلق دراصل روزمرہ زندگی میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے نفس اور مخلوق خدا کے ساتھ ایک مسلمان کے طرز عمل اور رویے کا نام ہے۔ یعنی حسن خلق ہے کیا کہ ایک مسلمان کا اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے اللہ کے ساتھ کیا رویہ ہے، کیا وہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو مانتا ہے، کیا وہ اپنے نفس کو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق چلاتا ہے، کیا وہ مخلوق خدا کے ساتھ اسی طریقے سے پیش آتا ہے جو اللہ نے اس کو بتایا ہے، جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بتایا ہے۔ اگر اس کا طرز عمل اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، اپنے نفس کے ساتھ اور مخلوق کے اخلاق خدا کے ساتھ بہترین ہوگا تو دراصل اس کا طبی ہی ایمان مکمل ہوگا، کیونکہ وہ ایمان کی تکمیل کے آخری حد تک تبھی پہنچے گا جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے قول کے مطابق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق حسن اخلاق کو اپنائے گا۔ اور اگر یہ طرز عمل اور رویہ اچھا ہے اور شریعت کے اصولوں کے مطابق ہے تو اسے حسن خلق کہا جائے گا، اور اگر یہ طرز عمل اور رویہ اچھا نہیں ہے تو اسے برا اخلاق کہا جائے گا۔ یعنی اگر مسلمان کا طرز عمل شریعت کے اصولوں کے مطابق ہے، اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ہے تو یہ حسن خلق ہے، اور اگر طرز عمل اور رویہ اچھا نہیں ہے، یعنی اسلام تو قبول کر لیا، کلمہ بھی پڑھ لیا، نمازیں بھی پڑھتا ہے، زکوٰۃ بھی دیتا ہے، تمام ارکان اسلام صحیح طرح سے ادا کرتا ہے، لیکن اس کا رویہ اچھا نہیں ہے تو گویا اس کا ایمان بھی مکمل نہیں ہے اور اس کا اخلاق بھی برا ہے۔ یہ تھی بیٹا ہماری حدیث نمبر 10، آپ کے سلیبس کی آخری حدیث تھی۔ آپ نے ان حدیث کو بہت اچھی طرح سے یاد بھی کرنا ہے اور نوٹ بھی کرنا ہے۔ آپ نے فرسٹ ٹو 6 احادیث کے شارٹ کوسچن میں آپ کو پہلے لکھوا چکی ہوں۔ آپ 7 to 10 کے کوسچن آنسر جو ہیں، جو ان احادیث میں سے کوسچن بنتے ہیں، جو بورڈ کے ایگزام میں آپ نے کرنے ہوتے ہیں، وہ انشاءاللہ اس سے نیکسٹ لیسن میں کریں گے۔ اللہ حافظ۔